बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों। बेटा कैसे हैं आप? उम्मीद है अल्लाह के फजल करम से आप खैरियत से होंगे। जी बेटा, कल हमने सबक नंबर 3 मादरे मिलत फ़ातिमा जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह शुरू किया था। आपको पता है बेटा, हमने कल हाफ लेसन की रीडिंग की थी, मुश्किल अल्फाज के मायने देखे थे और क्वेश्चन आंसर भी किए थे हमने। तो बेटा कल जो हमने लेसन पढ़ा था उसके मुताबिक थोड़ा एक रिव्यू मुझे दें आप। बताएं कि मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना कब और कहाँ पैदा हुई। जी बेटा जी, मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना 31 जुलाई 1893 को कराची में पैदा हुई। उन्होंने अपनी तालीम का आगाज़ कहाँ से किया था? कराची से। ठीक है, लेकिन जब मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की के वालिदैन का इंतकाल हो गया तो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने उन्हें बम्बई बुला लिया। बम्बई से उन्होंने मैट्रिक का इम्तहान पास किया। आपको पता है ना किस सन में उन्होंने मैट्रिक का इम्तहान पास किया था? जी बेटा, 1910 में। इसके बाद आपने डेंटल सर्जन का इम्तहान पास किया। डेंटल सर्जन का इम्तहान कब पास किया था? ये भी आपको पता है बेटा, 1922 यानी 1922 में। इसके बाद आपने मुंबई में डेंटल क्लिनिक खोल लिया था। और लेकिन जब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की अहलिया रती जिन्ना का इंतकाल हुआ तो आपने डेंटल क्लिनिक जो है वो छोड़ दिया, डॉक्टरी के पेशे को छोड़ दिया और कायद आज़म के पास आ गई और सियासत में कायद आज़म का साथ दिया। मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना के बारे में हमने क्या पढ़ा था? कैसी खातून थी? जी, हमने पढ़ा था कि वो नहायत दूरअंदेश और जुर्रतमंद खातून थी। मुस्लिम ख़वातीन को बेदार करने में उन्होंने बहुत अहम किरदार अदा किया। तो बेटा आज हम नेक्स्ट हाफ जो लेसन है उसकी रीडिंग शुरू करते हैं। जी बेटा शुरू करते हैं। मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने ख़वातीन को तहरीक पाकिस्तान में रहनुमाई फ़राहम की। फ़राहम करना का मतलब क्या होता है? मुहैया करना। और उन्हें अमली सियासत के मैदान में लाने के लिए भी बुनियादी किरदार अदा किया। बुनियादी किरदार का मतलब क्या होता है? अहम किरदार। बेगम मोहम्मद अली, बेगम हारून, बेगम सलमा सदक हुसैन, बेगम बशीर अहमद, बेगम शाइस्ता इकरामुल्लाह और राना लियाकत अली ख़ान के साथ मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना रहमतुल्लाह भी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की ख़वातीन कमेटी की मेंबर थी। उन्हें ख़वातीन के हलके में बेपनाह मकबूलियत और इज़्ज़त हासिल रही। मकबूलियत का मतलब बेटा क्या होता है? शोहरत। वो ख़वातीन को अमली सियासत में आने के लिए आमादा करती। आमादा का मतलब होता है तैयार। और उन्हें कौमी मैदान में हर किस्म की कुर्बानी देने की तरगीब देती थी। तरगीब देना का मतलब क्या होता है बेटा? शौक़ दिलाना। कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने तहरीक पाकिस्तान के दौरान में ख़वातीन के हवाले से तमाम अमूर की निगरानी, अमूर के से कहते हैं अमर की जमा है और इसका मतलब होता है काम। निगरानी का मतलब क्या होता है बेटा? जी पहले भी हमने पढ़ा है, देखभाल का फरीज़ा मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना को सौंप रखा था, यानी उनके सुपुर्द कर रखा था। कोयटा के मकाम पर ख़वातीन से खिताब करते हुए मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अब तक हम मुसलमान ख़वातीन ने अपनी कौम की कोई ख़ास मदद नहीं की। हालांकि अगर हम लोग भी चाहते तो बहुत कुछ काम का हिस्सा बटा सकते थे, यानी बहुत मदद उनकी कर सकते थे। इस वक्त हमारी ज़रूरतें 4 हैं, यानी इक़्तिसादी, माशरती, तालीमी और सियासी। हमको चाहिए कि हम में से हर एक से जिससे जितना हो सके अपनी क़ुव्वत और अपनी हैसियत के मुताबिक अपने ख़ानदान, अपने हमसाए, अपने दोस्तों और अज़ीज़ों में अमली क़ुव्वत की रूह फूंक कर उसमें कौमियत का जज्बा पैदा करें। इस तरह हम अपनी कौम की कुछ मदद कर सकते हैं। क़याम पाकिस्तान के बाद भी उनकी कौमी खिदमत का सिलसिला जारी रहा। उन्होंने बीमारी के दौरान में भी कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बेपनाह खिदमत की और हमा वक्त का मतलब होता है हर वक्त उनके साथ रही। सरकारी कामों में भी उनका हाथ बटाती रही, मतलब उनकी मदद करती रही। तालीम निस्वां का मतलब होता है औरतों की तालीम के लिए भी मोहतरमा फ़ातिमा जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत से इनकार मुमकिन नहीं। उन्होंने अफ़वाह के प्लेटफार्म से तालीमी खिदमत का एक सिलसिला जारी किया। अफ़वाह बेटा किस चीज़ का मुख़फ़्फ़फ़ है? जी बेटा, अफ़वाह मुख़फ़्फ़फ़ है ऑल पाकिस्तान वीमेन एसोसिएशन का। ठीक है,
وہ افواہ کی سرپرست رہی اور ہر سطح پر انہوں نے اپنی بے مثال اور قائدانہ صلاحیتوں کا لوہا منوایا مطلب اپنی قابلیت منوائی۔ افواہ کے علاوہ کئی اور تنظیموں کی بھی سرپرست تھی۔ ان کی یہ سرپرستی برائے نام نہیں تھی، یعنی صرف نام کی نہیں تھی، بلکہ ہر تنظیم کے دائرۂ کار میں رہتے ہوئے انہوں نے ایک کارکن کی حیثیت سے، کارکن کسے کہتے ہیں؟ کام کرنے والے کی حیثیت سے اپنے منصبی فرائض کو پورا کرنے کے لیے کام کیا۔ منصبی فرائض کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اپنے عہدے سے متعلق جو کام ہوتے ہیں انہیں ہم منصبی فرائض کہتے ہیں۔ قیام پاکستان کے فوراً بعد پیدا ہونے والے مسائل کے حل میں وہ عملاً شریک کار رہی، مطلب عملی طور پر شامل رہی۔ خاص طور پر مہاجرین کی آبادکاری کا مطلب ہوتا ہے انہیں آباد کرنے، اور کشمیری مہاجرین کی دستگیری کا مطلب ہوتا ہے بیٹا مدد میں ان کی خدمات آب زر سے لکھنے کے لائق ہیں۔ آب زر کا مطلب ہوتا ہے سونے کا پانی، لیکن یہاں اس سے مراد آب زر سے مراد سنہری حروف ہے۔ قائد اعظم کی وفات کے بعد وہ عملی سیاست سے کنارہ کش ہو گئی، یعنی انہوں نے عملی سیاست چھوڑ دی، مگر سماجی حوالے سے ان کی خدمات کا سلسلہ جاری رہا۔ محترمہ فاطمہ جناح رحمۃ اللہ علیہ عظیم خاتون رہنما تھی۔ قومی اور ملی خدمات کے حوالے سے قوم نے انہیں مادر ملت یعنی قوم کی ماں کا لقب دیا۔ وہ سچی اور پرخلوص مسلمان تھی۔ اعلیٰ انگریزی تعلیم و تربیت کے باوجود وہ اسلامی تعلیمات کی سچی پیروکار تھی۔ پیروکار کا مطلب بیٹا کیا ہوتا ہے؟ پیروی کرنے والی یا ماننے والی۔ عالم اسلام کا اتحاد اور پاکستان میں اسلامی نظام فکر کی ترویج ان کا خواب تھا۔ مطلب یہ کہ وہ چاہتی تھیں کہ پاکستان میں اسلامی نظام فکر پیدا ہو۔ وہ اپنی زندگی کے آخری لمحات تک اس خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے کوشش کرتی رہی۔ شرمندہ تعبیر کا مطلب بیٹا کیا ہوتا ہے؟ اپنے کام کو مکمل کرنے میں وہ کوشش کرتی رہی۔ ایک موقع پر تقریر کرتے ہوئے انہوں نے فرمایا، اگر ہم واقعی یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کو صحیح اسلامی مملکت بنایا جائے تو اس کے لیے کچھ اسلامی تعلیمات کا اجرا بہت ضروری ہے۔ یعنی ان کو لازمی ہمیں یہ کام کرنا ہوگا۔ یہ ضرورت اسی صورت میں پوری ہو سکتی ہے کہ ہم اپنی تمام تعلیمی اداروں میں قرآن حکیم کی تعلیم کو باقاعدہ درسی نصاب میں شامل کر لیں تاکہ بچے اس کتاب علم و حکمت کے معنی مطالب سے آگاہی حاصل کر سکیں۔ جی یہاں پر محترمہ فاطمہ جناح کے مطابق کہ جو درسی نصاب ہے یعنی اسکولوں میں جو نصاب پڑھایا جاتا ہے اس میں قرآن کریم کی تعلیم جو ہے وہ لازمی کر دی جائے تاکہ بچے جو ہے مکمل طور پہ آگاہی حاصل کر سکیں اور قرآن تعلیمات پر عمل پیرا ہو سکیں۔ میری دلی تمنا ہے کہ تمام اسکولوں میں قرآن حکیم کی تدریس کا فوراً بندوبست ہو جائے۔ تدریس کا مطلب ہوتا ہے پڑھانے کا۔ محترمہ فاطمہ جناح نے 9 جولائی 1967 کو وفات پائی۔ انہیں قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار کے احاطے میں سپرد خاک کیا گیا۔ احاطہ کسے کہتے ہیں بیٹا؟ احاطہ کہتے ہیں چار دیواری سے گھری ہوئی جگہ، ٹھیک ہے بیٹا۔ کل ہم نے ایکسرسائز شروع کی تھی اور پہلے 3 جو کوشچن ہم نکال لیے تھے، آج ہم کوشچن نمبر 4 سے کریں گے۔ محترمہ فاطمہ جناح نے کس پلیٹ فارم سے تعلیمی خدمات کا سلسلہ جاری کیا؟ جی بیٹا یہاں سے اس کا جواب ہے انہوں نے افواہ کے پلیٹ فارم سے تعلیمی خدمات کا ایک سلسلہ جاری کیا۔ نیکسٹ ہے کوشچن بیٹا، محترمہ فاطمہ جناح کو کون سی خدمات آب زر سے لکھنے کے لائق ہیں؟ جی بیٹا ابھی ہم نے پڑھا تھا کہ خاص طور پر مہاجرین کی آبادکاری اور کشمیری مہاجرین کی دستگیری میں ان کی خدمات آب زر سے لکھنے کے لائق ہیں۔ نیکسٹ کوشچن ہے آپ کو کہاں دفن کیا گیا؟ جی بیٹا دیکھیں یہ جواب ہے اس کا، محترمہ فاطمہ جناح رحمۃ اللہ علیہ نے 9 جولائی 1967 کو وفات پائی۔ انہیں قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کے احاطے میں سپرد خاک کیا گیا۔ جی بیٹا کوشچن نمبر 2 ہے، کوئٹہ کے مقام پر محترمہ فاطمہ جناح نے خواتین سے خطاب کرتے ہوئے کیا فرمایا؟ جی بیٹا یہاں سے ہم نے پڑھا تھا کہ کوئٹہ کے مقام پر خواتین سے خطاب کرتے ہوئے محترمہ فاطمہ جناح نے فرمایا، اب تک ہم مسلمان خواتین نے اپنی قوم کی کوئی خاص مدد نہیں کی، حالانکہ اگر ہم لوگ بھی چاہتے تو بہت کچھ کام کا حصہ بٹا سکتے تھے۔ اس وقت ہماری ضرورتیں 4 ہیں، یعنی اقتصادی، معاشرتی، تعلیمی اور سیاسی۔ ہم کو چاہیے کہ ہم میں سے ہر ایک سے جتنا ہو سکے اپنی قوت اور اپنی حیثیت کے مطابق اپنے خاندان، اپنے
हमसाए अपने दोस्तों और अजीज़ों में अमली क़ुव्वत की रूह फूंक कर इसमें कौमियत का जज्बा पैदा करें। इस तरह हम अपनी कौम की कुछ मदद कर सकते हैं। जी बेटा, आज हमने सबक नंबर 3 मादरे मिलत फातिमा जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के नेक्स्ट हाफ जो लेसन था इसकी हमने रीडिंग मुकम्मल की, मुश्किल अल्फाज के मायने देखे हमने, प्लस हमने एक्सरसाइज में से क्वेश्चन भी किए। ये बेटा आपने अच्छे तरीके से याद करने हैं। अल्लाह हाफिज़।